खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पादी शहबाज आइज़क है। मेरा ताल्लुक़ गुजरनवाला से है और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ उसके कलाम की बातों को बांट सकूँ, आपके साथ खुदा के कलाम को शेयर कर सकूँ। और मेरा ईमान है कि खुशखबरी प्रोग्राम के पैगामात आपकी ज़िंदगी के लिए बरकत का बायस बन रहे हैं। आपके ख़ानदान इन पैगामात के वसीले से बरकत पा रहे हैं और खुदा आपकी ज़िंदगी में गहरा काम कर रहा है। और मेरी दुआ है कि खुदा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे, आपके ख़ानदानों को, आपकी ज़िंदगियों को बेशुमार बरकतों से भरे। तो आज एक नए पैगाम के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ और आज का पैगाम ख़ास तौर पर मैं ख़ानदान के लिए, बच्चों के लिए, कि कैसे हम अपने घर को, अपने ख़ानदान को, अपने बच्चों को खुदा के कलाम के मुताबिक तैयार कर सकते हैं, उन्हें खुदा के कलाम की तालीम दे सकते हैं, इसके बारे में है। तो आज के पैगाम का टाइटल है कि व्हेन वी नीड गॉड टू मेक होम, हमें खुदा की ज़रूरत है कि हम अपने घर को बना सकें। तब तक कोई घराना बेहतर तौर पर तश्कील नहीं पाता है जब तक खुदा हमारे साथ ना हो। तो आए मेरे साथ आज की तिलावत करें इस्तिस्ना की किताब, उसका 5वां बाब 6 आयत से 10वीं आयत के आखिर तक हम खुदा के मुकद्दस कलाम की तिलावत सुनेंगे। इस्तिस्ना की किताब, उसका 5वां बाब 6 आयत से 10वीं आयत के आखिर तक। तो आए मेरे साथ देखिए खुदा के मुकद्दस कलाम में क्या लिखा है। खुदावंद का कलाम फरमाता है, तब उसने कहा, खुदावंद तेरा खुदा जो तुझको मुल्के मिस्र यानी गुलामी के घर से निकाल लाया मैं हूँ। मेरे आगे तू और माबूदों को ना मानना, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज़ की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे ज़मीन पर या ज़मीन के नीचे पानी में है। तू उनके आगे सिजदा ना करना और ना उनकी इबादत करना, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा गयूर खुदा हूँ, जो मुझसे अदावत रखते हैं उनकी औलाद को 3री और 4थी पुश्त तक बाप दादा की बदकारी की सज़ा देता हूँ, और हज़ारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते हैं और मेरे हुक्मों को मानते हैं रहम करता हूँ। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से हमें से हर एक को बड़ी बरकत मिले। मेरे अजीज़ों, इस्तिस्ना की किताब 5वें बाब में 6 आयत से शुरू करके 6 बाब की 12वीं आयत तक ये सारा सिलसिला चलता है। और खुरूज 20वें बाब में भी आपको खुदा के 10 अहकाम पढ़ने को मिलते हैं। खुदा अपनी कौम को, बनी इसराइल को सिखा रहा था। पहले खुरूज की किताब में खुदा ने उन्हें 10 अहकाम दिए, उन्हें बताया कि तुमने कैसे अपनी ज़िंदगी को गुजारना है, कैसे तुमने अपने खुदावंद खुदा की इबादत करनी है, कैसे तुमने गैर माबूदों से भागना है, उनको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बनाना है। दौरे हाज़िर में मैं बताता चलूँ, बहुत सारे लोग नावाकिफ़ हैं। कई लोग कहते हैं कि 10 अहकाम का हम पर इत्तलाक नहीं होता, हमारे लिए ज़रूरी नहीं है कि हम 10 अहकाम को मानें। याद रखें, 3 तरह की शरीयत खुदा ने दी थी। 3 तरह की शरीयत बनी इसराइल मानते थे। इखलाकी शरीयत थी, रस्मी शरीयत थी और कानूनी थी। कहते हैं रिचुअल लॉ, मॉरल लॉ और लीगल लॉ। तो रस्मी शरीयत, वो सारी रस्में जो बनी इसराइल मानते थे, हम उनके पैरोकार नहीं हैं। कानून, वो जो लीगल शरीयत थी, वो हम नहीं मानते। लेकिन इखलाकी शरीयत हम सब पर आज भी
वैसे ही लागू है जैसे पहले थी। इब्लीस खानदानों पर हमला कर रहा है। इब्लीस खानदानों को बर्बाद करना चाहता है। जंग जारी है। इब्लीस का बहुत बड़ा हथियार, बहुत बड़ा वेपन डिसेप्शन या गुमराही है। इब्लीस गुमराह करता है खानदानों को। वो खानदानों की फाउंडेशन बर्बाद करना चाहता है। जो जो बातें खुदा ने की हैं इखलाकी शरीयत में, वो हम सब की जिंदगियों को शेप देने के लिए, बनाने के लिए बड़ी जरूरी है। और माँ बाप, उनके लिए खास तौर पर आज का पैगाम है कि कैसे हमने अपने बच्चों को खुदा के कलाम की तालीम देनी है। खुदा के कलाम की तरफ उन्हें हमने गाइड करना है। माँ बाप की, खास तौर पर वालिदैन की, बाप की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। और मैं आपको, जो वालिदैन हैं, आपको मैं बताना चाहता हूं कि आपकी भलाई है कि आप अपने बच्चों को खुदा के कलाम की तालीम दें, चूंकि 5वां हुक्म यह है कि तू अपने माँ बाप की इज्जत करना, और ज़मीन पर उस मुल्क में जिसमें तू जाएगा तेरी उम्र दराज होगी। अगर माँ बाप अपने बच्चों को खुदा के कलाम की तालीम देंगे तो फिर वो खुदा अपने वालिदैन की भी खिदमत करेंगे। तो वी नीड गॉड टू मेक अ होम। हमें खुदा की ज़रूरत है एक घर को बनाने के लिए, घर को सही डिसिप्लिन करने के लिए, और 10 अहकाम के अंदर हमें ये सारे कवानीन मिलते हैं कि कैसे हम अपने बच्चों को दुरुस्त राह पर लेकर जा सकते हैं। किसी बच्चे ने, किसी नौजवान ने एक टी शर्ट पहनी हुई थी जिस पर लिखा था कि आई एम नॉट स्केयर्ड, आई एम नॉट अफ्रेड, आई एम एन एनिमल, आई विल ईट यू, नो फियर। यानी कि मुझे कोई डर नहीं है, मुझे कोई खौफ नहीं है, मैं एक जानवर हूं और मैं तुम्हें खा जाऊंगा, और मुझे कोई डर नहीं है, नो फियर, कोई खतरा नहीं है, मुझे कोई खौफ नहीं है। ये तरबियत की खराबी समझे। हम या आप या कोई भी, हम जानवर नहीं हैं, हम खुदा के लोग हैं, खुदा के चुने हुए हैं। खुदा हम सब से बड़ी मोहब्बत रखता है। बच्चों को इस तरफ लेकर जाएं कि वो खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारे। खानदान के अंदर खुदा के कलाम की बातें होनी चाहिए। खुदा का कलाम आप अपने बच्चों को सिखाएं। 10 अहकाम की उनको तालीम दे। उन्हें खुदा के कलाम की बातें आपने टीच करनी है ताकि खानदान बेहतर तौर पर काम कर सके। बनी इसराइल अपने बच्चों को खुदा का कलाम सिखाते थे। शामा इस्तिस्ना 6 बाब की 4 आयत, यहां पर अगर आप पढ़ें तो लिखा कि सुन है इसराइल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही है, एक ही खुदावंद है। सुन है इसराइल, हमारा खुदावंद एक ही है। बनी इसराइल अपने बच्चों को ये दिन में 2 बार, खासतौर पर बाप अपने बच्चों को सिखाता था कि सुन ए इसराइल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तो अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से खुदावंद, अपने खुदा से मोहब्बत रख। और अगर आगे पढ़े चलकर तो लिखा है, और ये बातें जिनका हुक्म मैं तुझे देता हूं तेरे दिल पर नक्श रहें, और तू उनको अपनी औलाद के ज़हन नशीन करना। घर बैठे, राह चलते, लेटते उठते वक्त उनका जिक्र किया करना। तू निशान के तौर पर इनको अपने हाथ पर बांधना, और वो तेरी पेशानी पर टीकों की मानिद हो, और तू उनको अपने घर की चौखटों और अपने फाटकों पर लिखना। खुदा का हुक्म बनी इसराइल के लिए यह था
بہت گریٹ ریویلیشن، بہت بڑا مکاشفہ، بہت بڑا کلام، بہت بڑی ذمہ داری خدا نے بنی اسرائیل قوم کو دی۔ اور بنی اسرائیل خدا کے کلام سے بڑی محبت کرتے تھے۔ وہ اپنے بچوں کو خدا کا کلام سکھاتے تھے، زبانی سکھاتے تھے، ٹیچ کرتے تھے، پڑھاتے تھے۔ اور یہ شامہ جو بنی اسرائیل کے لیے خدا کا پہلا حکم سمجھ لیں کہ سن اے اسرائیل، خداوند تیرا خدا ایک ہی خدا ہے۔ 2 بار دن میں والد اپنے بچوں کو پڑھاتا تھا۔ یہ مکاشفہ 2 بار بچوں کو سکھایا جاتا تھا۔ اور خدا نے کہا کہ اپنی اولاد کو کہ ذہن نشین کر دینا، اپنی اولاد کو اتنا بتانا کہ ان کو یاد ہو جائے۔ اور اتفاق کریں یا نہ کریں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خدا نے اس قوم کو، بنی اسرائیل قوم کو کتنی زیادہ برکت دی ہے، کتنا زیادہ ان کو خدا نے بڑھایا ہے۔ اور وہ خدا کی شریعت سے، خدا کے کلام سے بڑی محبت کرتے ہیں۔ خدا نے کہا کہ اپنے بچوں کے ذہن نشین کرنا، گھر بیٹھے، چلتے، لیٹتے، اٹھتے وقت ان کا ذکر کیا کرنا۔ تو نشان کے طور پر ہاتھ پر باندھنا، تیری پیشانی پر ٹیکوں کی مانند، تو ان کا اپنے گھر کی چوکھٹوں پر، اپنے پھاٹکوں پر لکھنا۔ We need God to make home۔ آپ کا گھر تب تک گھر نہیں بن سکتا، آپ کا خاندان تب تک اکٹھا نہیں ہو سکتا جب تک خدا نہیں ہے۔ اپنے بچوں کو خدا کا کلام سکھائیں، لیٹتے اٹھتے وقت انہیں سکھائیں کہ خدا کے کلام کی کیا اہمیت ہے، خدا کے کلام کی کیا قدر ہے۔ اور اپنے گھر کی چوکھٹوں پر، یہ بنی اسرائیل کے لیے حکم تھا، یہ پیار کی نشانی ہے۔ میں یہودی سینیگوگ میں گیا ہوا ہوں، عبادت خانے میں گیا ہوا ہوں۔ وہاں پر میں نے دیکھا ہے کہ جب وہ تورا کو، شریعت کو نکالتے ہیں بڑے ادب کے ساتھ، میرے پاس ویڈیو بھی ہے میرے موبائل کے اندر، کہ جب وہ توریت کو باہر نکالتے ہیں تو ایک بندے نے اٹھائی ہوتی ہے اور لوگ اس کو بوسہ دے رہے ہوتے ہیں۔ اتنی زیادہ محبت توریت کے لیے ہے، عقیدت ہے ان کی۔ خدا نے انہیں سکھایا تھا۔ ہمیں اپنے گھر کو بنانے کے لیے خدا کی ضرورت ہے۔ تب تک ہمارا گھر، ہمارا خاندان نہیں بنے گا جب تک ہم خدا کے کلام کو اپنے بچوں کو نہیں سکھائیں گے۔ خدا کا کلام بڑا واضح ہے۔ خدا کا کلام ہمیں، یہ ڈکلیئرڈ ورڈ آف گاڈ ہے۔ خدا نے مکمل طور پر لکھا کہ خدا کی روحانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی۔ خدا کا کلام، خدا نے اپنے کلام کے ذریعے سے اس کائنات کو خلق کیا۔ تو ایماندار کے لیے، ہم سب کے لیے، ہر روز ہم نے اپنے بچوں کو اس کلام کی تعلیم دینی ہے۔ اور دوسرا میرا جو نقطہ ہے وہ یہ ہے، دا گریٹ رسپانس ون لو۔ والدین کے لیے، باپ کے لیے اپنے بچوں کو کلام کا بہترین نمونہ دینا چاہیے۔ میرے ساتھ دیکھیے مقدس متی کا انجیلی بیان اور اس کے 15 باب کی 8ویں آیت۔ یہ امت زبان سے تو میری عزت کرتی ہے مگر ان کا دل مجھ سے دور ہے۔ یہ امت زبان سے تو میری عزت کرتی ہے مگر ان کا دل مجھ سے دور ہے۔ ون لو، آپ کا رسپانس، فادرز، باپ جو ہیں، آپ کا رسپانس یہ ہونا چاہیے کہ آپ اپنے بچوں کو صرف ایک محبت کے بارے میں بتائیں، یعنی کہ خدا کی محبت کے بارے میں، کہ سب سے بڑی محبت، زندگی میں سب سے زیادہ ضروری محبت آپ کے لیے خدا کے لیے ہونی چاہیے۔ میں نے کافی دیر پہلے ایک پیغام دیا، پٹ گاڈ فرسٹ ان یور لائف۔ خدا کو اپنی زندگی میں پہلے نمبر پر رکھیں۔ کئی بار خدا شاید دوسرے تیسرے نمبر پر، اور کافی دفعہ کسی نمبر پر ہماری زندگی میں نہیں ہوتا۔ ہماری پریورٹیز، ہماری ترجیحات بڑی فرق ہوتی ہیں۔ جب خدا آپ کے گھر کے اندر نہیں ہے، آپ کا رسپانس ون لو، یعنی کہ خدا کی محبت کے لیے ایک محبت جو ہے سب سے اوپر ہے، اس کے لیے نہیں ہے،
تو خاندان کے اندر برکت نہیں آ سکتی. آپ کے خاندان کو بابرکت بننے کے لیے، خدا کی برکت آپ کے خاندان پر نازل ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے، سب سے پہلے خدا ہونا چاہیے. جب آپ اپنے بچوں کے سامنے خدا کو رکھیں گے، سب سے پہلے آپ اپنے بچوں کو سکھائیں گے کہ سب سے زیادہ ضروری چیز خدا اور خدا کا کلام ہے. ہر زندگی کی پلاننگ کے اندر خدا ہونا چاہیے، زندگی کے ہر منصوبے کے اندر خدا ہونا چاہیے. کام کرو یا کلام کرو، جو بھی کرتے یسوع کے نام سے کرو، اور اسی کے وسیلے سے خدا باپ کا شکر بھی بجا لاؤ. بنی اسرائیل، خدا نے نئے عہد نامے میں ہم پڑھتے ہیں کلسیوں کے خط میں کہ جو کام کرتے ہو جی سے کرو، یہ جان کر کرو کہ خداوند کے لیے کرتے ہو، نہ کہ آدمیوں کے لیے. آپ کی زندگی کے اندر ہر کام جو ہو رہا ہے اس میں خدا پہلے ہونا چاہیے. خدا کے لیے کرنے کی کوشش کریں. ہر کام کا مقصد خدا ہونا چاہیے. اور جب آپ کے بچے، جب والد اپنے بچوں کے سامنے یہ مظاہرہ کرے گا تو آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے خاندان کے اندر تبدیلی آتی ہے، کس طرح سے آپ بچوں کی بہتر تربیت کرنے کے قابل ہوتے ہیں. کارل مارکس جو ایتھیسٹ بن گیا یا لادین بن گیا، جس نے کرسچینٹی کو چھوڑ دیا، میں اس کی سٹوریز پڑھ رہا تھا کارل مارکس کی کہ جب وہ بچہ تھا تو ایسا ہوا کہ اس کا باپ ایک جگہ پر شفٹ ہوا، اور جب اس کے باپ نے وہاں پر شفٹ ہوا تو اپنے باپ کی وجہ سے کارل مارکس جو ہے وہ مسیحیت کو چھوڑ گیا. سبب یہ ہوا کہ جب اس کا باپ ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ ہوا تو ایک لوتھرن چرچ میں اس نے جا کر ممبرشپ لے لی. تو بیٹے نے پوچھا، کارل مارکس نے اپنے باپ سے پوچھا کہ کیا سبب ہے کہ تم پہلے لوتھرن نہیں تھے، اب لوتھرن چرچ میں کیوں گئے ہو؟ تو کارل مارکس کے باپ نے بتایا، اس لیے کہ یہاں پر بزنس بہتر ہو سکتا ہے، اچھا بزنس ہو سکتا ہے. اور یہی سبب بنا کہ کارل مارکس ایتھیسٹ ہو گیا، یعنی کہ لادین ہو گیا. آپ خدا کے کام کو، خدا کی محبت کو صرف سب سے اوپر رکھیں. یعنی کہ اگر آپ خدا کی خدمت کو، خدا کے کام کو بھی بزنس کے ساتھ شامل کرتے ہیں تو شاید آپ کے بچے اس طرح سے ہی ہوں گے. ایک ہی سیلف لیس محبت خدا کے لیے ہونی چاہیے. کافی دیر پہلے میں نے ایک اور پیغام بھی دیا، اور وہ یہ تھا کہ ہم خدا کی عبادت کیوں کرتے ہیں. کئی دفعہ لوگوں نے مجھے جواب دیا، خدا مجھے برکت دے، خدا مجھے یہ کرے، خدا مجھے وہ کرے، خدا مجھے شفا دے. تو میں نے کہا کہ نہیں، ہمیں خدا کی اس لیے عبادت کرنی چاہیے کہ وہ اس لائق ہے. He deserves worship. خدا کی عبادت اس لیے ہونی چاہیے کہ وہ اس لائق خدا ہے، کوئی اس جیسا نہیں ہے. انکنڈیشنل عبادت کے اندر کاروبار، دوسری چیزیں نہیں ہونی چاہیے. ڈیو ریمزی بہت بڑا امریکہ کے اندر فنانشل پلانر ہے، لوگوں کو سکھاتا ہے، امیر آدمی ہے، بہت امیر آدمی. اس نے بائبل پڑھ کر وہ کہتا ہے کہ بائبل کی وجہ سے میں نے بائبل سے سیکھے ہیں سارے قوانین. اور وہ کہتا ہے کہ اگر امثال کی کتاب کو آپ پڑھ لیں تو آپ اس میں PhD کر سکتے ہیں اکنامکس میں. قوانین بائبل ہمیں دیتی ہے خوشحالی کے لیے، برکت کے لیے، پیسے کو استعمال کرنے کے لیے. تو ڈیو ریمزی کا خیال ہے، وہ کہتا ہے کہ جب میں نے خدا کے کلام کو پڑھا بینکرپٹ ہونے کے بعد، بہت زیادہ میں نے سیکھا خدا کے کلام سے، تو اس کے بعد میں نے خدا کے ساتھ خدا کو سب سے اوپر رکھا، خدا کے لیے میں نے دینا شروع کیا. تو پھر کہتا ہے کہ خدا نے مجھے برکت دی، اور میرے بچے بھی یہی کرتے ہیں. کہتا ہے ایک دن میں نے چیک رکھا ہوا تھا چرچ میں چندے میں ڈالنے کے لیے، تو اس کی بیٹی نے دیکھا. وہ کہتی ہے کہ میں صرف دیکھنا چاہتی تھی کہ میرا باپ جب بھی لکھتا ہے چیک تو کیسے وہ کتنے پیسے دے رہا ہے خدا کو، کیسے کرتا ہے. تو کیا کہتا ہے کہ اس دن سے میری بیٹی نے کہا کہ میں ابھی تمہاری طرح بننا چاہتی ہوں. اس نے اپنے باپ سے کہا کہ میں تمہاری طرح خدا کے لیے بننا چاہتی ہوں. تو پھر اس نے کتاب لکھی، اسمارٹ منی اسمارٹ کڈز.
यानी कि अगर स्मार्ट मनी है, पैसे स्मार्ट तरीके से आते हैं तो बच्चे भी स्मार्ट होते हैं, यानी कि लायक होते हैं, लायक तरीके से। आप अपने बच्चों को ये चीज़ सिखाएं, कैसे हमने खुदा के लिए अपना दिल रखना है, जनरस होना है खुदा के लिए फयाज होने की ज़रूरत है, खुदा के लिए मोहब्बत होनी चाहिए बच्चों के अंदर, ज़िंदगी के। आपका घर बाप की जिम्मेदारी है। तीसरी बात मेरी यह है, द ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी यह है कि वन लॉ, आपके घर के अंदर एक कानून होना चाहिए, और कानून ये होना चाहिए कि आपका घर लॉ स्कूल बने, शरीयत का स्कूल बन जाए, जिसमें हर वक्त आप अपने बच्चों को खुदा का कलाम सिखाएं। और छठे बाब की 6 और 7वीं आयत में यहाँ पर देखना चाहता हूँ, छठे बाब की 6 और 7वीं आयत, यहाँ पर 6 आयत से 7वीं आयत तक दोबारा से। और तो इन बातों को अपनी औलाद के ज़हन नशीन करना, और घर बैठे और राह चलते और लेटते और उठते वक्त उनका जिक्र किया करना। मैं दोबारा से उसी हवाले को जोर देना चाहता हूँ कि आपका घर शरीयत का स्कूल होना चाहिए। और आज के लिए बहुत बड़ा मसला ये है, मैंने पादरी होते हुए ये देखा है अपनी खिदमत के दौरान, और आज भी हमारे चर्च के अंदर ज़्यादा तादाद ख़वातीन की होती है। बाप या तो वो चर्च आना नहीं चाहते, या फिर काम में बिजी होते हैं, कारोबार। मैं इसके हक में हूँ कि कारोबार करना चाहिए। माँ बाप वालद को मेहनत करनी पड़ती है घर के निज़ाम को चलाने के लिए, लेकिन याद रखें, वालद को देखकर बच्चे, जैसा वालद का रवैया होगा वैसा ही बच्चों का रवैया होगा। पाकिस्तान के सारे चर्चेज में आप देखेंगे, शायद दुनिया में भी ऐसा ही है, बाप चर्चेज में कम है। सबब क्या है? सबब सिर्फ ये है कि वो जाना नहीं चाहते, या बिजी हैं, या जो भी है, लेकिन तब तक आपके बच्चे वो नहीं बन सकते जो आप चाहते हैं, तब जब तक वो नहीं बनेंगे जो आप चाहते हैं, अगर आप उनको बेहतर तौर पर नमूना नहीं देंगे। अपने बच्चों को खुदा के घर में तब आप ला सकते हैं अगर आप खुद भी चर्च जाएंगे। एक हवाला मेरे साथ देखिए, यशायाह 28वें बाब की 9वीं आयत। यशायाह 28वें बाब की 9वीं आयत में क्या लिखा है? 9वीं और 10वीं आयत। वो किसको दानिश सिखाएगा, किसको वाइज करके समझाएगा? क्या उनको जिनका दूध छुड़ाया गया, जो छातियों से जुदा किए गए? क्योंकि हुक्म पर हुक्म, हुक्म पर हुक्म, कानून पर कानून, कानून पर कानून, थोड़ा यहां थोड़ा वहां। मेरे अजीजों, यशायाह कहता है कि किसको दानिश सिखाएगा, किसको वाज करके समझाए? क्या उनको जिनका दूध छुड़ाया गया है, जो छातियों से जुदा? क्योंकि हुक्म पर हुक्म, हुक्म पर हुक्म, कानून पर कानून, कानून पर कानून, थोड़ा यहां थोड़ा वहां। वालिद अपने बच्चों को खुदा के कलाम की तरफ लेकर आए, यह बाप की जिम्मेदारी है। बाप को चाहिए कि अपने बच्चों को खुदा का कलाम सिखाए। अगर आप अपने घर को सही मानों में घर बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको खुदा चाहिए, इसके लिए आपको यीशु मसीह चाहिए। खानदान के लिए क्या सिलेबस होना चाहिए, क्या उसके लिए निसाब होना चाहिए, कैसे आप अपने बच्चों को सिखा सकते हैं? तो पहली चीज़ ये है कि कायलियत के साथ, कन्विंसिंगली, कायलियत के साथ बच्चों को टीच करें, बच्चों को सिखाएं। मैंने ये भी देखा है कि अब यहाँ पर एक और बड़ा मसला आता है कि कभी कभी बाप जाबर हुक्मरान की तरह होता है, या समझ लें कि बाप जो है वो बिल्कुल डिक्टेटर होता है, जो अपने बच्चों को डंडे के ज़रिए से ठीक करना चाहता है हर वक्त। और बच्चे कभी भी, मैंने कई वालिदैन को जिनको मैं बड़ी क्लोज से जानता हूँ, बच्चे उनके इसलिए नाफरमान है कि बाप का रवैया उनको कायल करने वाला नहीं बल्कि जबर करने वाला था। बच्चों ने नहीं बाप को फॉलो किया। बाप दुआ गो था, बाप खुदा का कलाम भी पढ़ता था, मुनादी भी करता था, लेकिन बच्चे उतने ही खराब हुए। क्यों?
کیونکہ قائلیت کے ساتھ بچوں کو قائل کر کے نہیں سکھایا گیا. آپ جو باپ ہیں بچوں کو قائلیت کے ساتھ انہیں کنونسنگلی پیار سے قائل کر کے انہیں خدا کا کلام سکھائیں. دوسرے نمبر پر کریٹیولی تخلیق کر کے کوئی ایسی کریشن کرے, ایسا کریٹیوٹی پیدا کرے کہ آپ اپنے بچوں کو بہتر طریقے سے خدا کا کلام سکھا سکیں. اگر آپ بم پھینکیں گے تو بم ہی چلے گا, اگر آپ ان کو جبر سے سکھائیں گے تو جبر سے شاید نہ ہو. تو اپنے بچوں کو خدا کا کلام اس طرح سے سکھائیں, پھر کنسسٹنٹلی مسلسل اپنے بچوں کو خدا کا کلام سنائیں. پہلے نمبر پر قائلیت کے ساتھ کنونسنگلی, دوسرے نمبر پر کریٹیوٹی. آپ کے اندر تخلیق ہونی چاہیے, کوئی ایسی کریٹیولی کریں, کوئی ایسا ماحول پیدا کریں, کوئی ایسا طریقہ اختیار کریں کہ آپ کے بچے خدا کا کلام سیکھنے کے لیے تیار ہوں. اور پھر مسلسل ان کو سکھاتے رہیں, وہ سیکھتے رہیں گے. اور پھر کنورسیشنلی گفتگو کے ذریعے سے, یعنی کہ کئی بار میں نے دیکھا کہ باپ کا لیکچر بہت لمبا ہوتا ہے, باپ کی دعا بڑی لمبی ہوتی ہے, اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ بچے دعا میں سے اٹھ کر بھی بھاگ جاتے ہیں. آپ انہیں قائل کریں, کوئی کریٹیوٹی پیدا کریں اپنے پیغام کو سنانے کے لیے, خدا کا کلام سکھانے کے لیے, مسلسل سکھائیں. گفتگو ایسی بنائیں کہ آپ کی گفتگو سے وہ خدا کے کلام کو سیکھ سکیں. گفتگو میں آپ اپنا خدا کے پیغام کو ان تک پہنچا سکیں. اور کوشش کریں کہ اپنے گھر کے اندر ایسا ماحول پیدا کریں کہ بچے خدا کے کلام کو جان سکیں. والد ذمہ داری نبھائیں. We need God to make home. خدا چاہیے گھر کو بنانے کے لیے. تو میرے عزیزو, خاص طور پر والدین, باپ قائل کر کے کریں, جبر نہ کریں, تخلیق کا کوئی کریٹیوٹی پیدا کریں, پھر مسلسل سکھائیں. گفتگو ایسی کریں کہ بچے سیکھیں. اور جب آپ ایسا کریں گے, یعنی کہ ظلم کر کے نہیں, جبر سے نہیں, غیر دلچسپی پیدا کر کے آپ بچوں کو نہیں سکھا سکتے. بچے بگڑ جاتے ہیں. بغاوت سے روکنے کے لیے بہترین اسٹریٹجی اپنائیں. اور یہ گارنٹی ہے کہ آپ کا خاندان, میرا خاندان, کسی کا خاندان, کسی کے بچے خدا کے کلام کے بغیر بہترین طور پر پرورش نہیں پا سکتے. اور کوئی بھی خاندان بہترین خاندان, کوئی بھی گھر بہترین گھر نہیں بن سکتا جب تک خدا ساتھ نہ ہو. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. آمین.